अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। तो आज हम बात करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 1B के क्वेश्चन नंबर 8 की। तो मेरे पास ये बुक 1 है जिसको हम D1 भी बोलते हैं और उसका ये चैप्टर नंबर 1 चल रहा है। इस चैप्टर से रिलेटेड बहुत सारे सोल्यूशन मैं कवर कर चुका हूँ। मैंने इस चैप्टर के नेम से एक सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप इसके बाकी सोल्यूशन में इंटरेस्टेड हो तो वो लिंक डिस्क्रिप्शन में से देख सकते हैं। इसके अलावा भी D1 से रिलेटेड मैंने काफ़ी चैप्टर्स के सोल्यूशंस कवर किए हुए हैं, वो आपको मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल जाएंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो प्लेलिस्ट सेक्शन विजिट कर सकते हैं। और अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं, कोई सजेशंस हैं जो कि आपने मुझ तक पहुंचाने हो तो उसके लिए मैंने एक फेसबुक पेज बनाया हुआ है, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में गिवन है। आप उस फेसबुक पेज के थ्रू अपने सजेशंस को, अपने क्वेश्चंस को मुझ तक पहुंचा सकते हैं। तो आइए अब स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 8 को। क्वेश्चन नंबर 8 की स्टेटमेंट आपको यहाँ सामने स्क्रीन पर नजर आ रही है। मैंने इसको नीट करके नीचे बोर्ड पर लिख लिया है जो कि ईजिली रीडेबल भी है, तो हम उसको वहाँ से ही समझेंगे और फिर उसका सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 8। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 8 आपके सामने लिख लिया, आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। अब हम इसको यहाँ से समझेंगे और उसके बाद इसका सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे। तो इसकी डिस्कशन बहुत ज़रूरी है। इस क्वेश्चन को आपको अच्छे से समझना है, तभी आपको इसका सोल्यूशन समझ आएगा। और अगर आप जस्ट डायरेक्ट सोल्यूशंस देखना चाहते हैं तो आप वीडियो को स्किप करके देख सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। तो मैं इस क्वेश्चन के स्टार्ट में भी इसकी डिस्कशन करूँगा और इसको अंदर जो LCM का कंसेप्ट यूज़ होना है वो भी थोड़ा डिटेल से बताऊँगा, ताकि आप लोगों के लिए आसानी हो और जब ये क्वेश्चन एग्जाम में या इस तरह का कोई क्वेश्चन एग्जाम में आए तो आप उसको ईजिली पिक कर पाएँ कि इस क्वेश्चन में किस तरह का कंसेप्ट आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है और कौन सी चीज़ इस्तेमाल करनी चाहिए। तो अगर आप वीडियो स्किप करके देखना चाहते हैं आप उसको स्किप करके देख सकते हैं, ताकि आपका टाइम सेफ हो जाए। और अगर आपने इसको समझना है स्टार्ट से लेकर एंड तक और आपको कुछ कंसेप्ट्स में इश्यूज़ हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड, तो आप इसको फिर स्टार्ट से देख सकते हैं। इट इज़ अप टू यू। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं। तो क्वेश्चन स्टार्ट होता है, 2 कार्स स्टार्ट्स टू ड्राइव अराउंड 2 किलोमीटर ट्रैक एट द सेम टाइम। तो 2 कार्स हैं जिन्होंने एक 2 किलोमीटर ट्रैक पे ड्राइव स्टार्ट करी है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, उन्होंने एक ही वक्त में ड्राइव स्टार्ट करी है। यानी दोनों कार्स ने जो इस 2 किलोमीटर ट्रैक पे मूव करना शुरू किया है उस टाइम एक ही टाइम था जब इन्होंने स्टार्ट किया। ऐसा नहीं है कि कोई कार ने पहले स्टार्ट किया, किसी कार ने बाद में स्टार्ट किया। दोनों कार्स ने एक साथ ही इस 2 किलोमीटर ट्रैक पे मूव करना स्टार्ट किया है, ड्राइव करना स्टार्ट किया। आप इस तरह कह रहे हैं, ठीक है। तो 2 कार में से पहली कार का नाम कार X है, जो कि यहाँ पे आगे आ रहा है। तो लिखा हुआ है कार X मेक्स 1 लैप एवरी 80 सेकेंड। ये बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि जो कार X है वो 1 लैप कवर करती है। लैप बोलते हैं एक कंप्लीट राउंड ट्रिप को, यानी कार ने जहाँ से स्टार्ट किया वो उसी जगह पर वापस आ गई, तो हम उसको बोलते हैं कि उसने 1 लैप कवर कर लिया है, 1 लैप कवर कर लिया है। जिसको आप इजी वर्डिंग में ये भी कह सकते हैं कि एक राउंड ट्रिप जब पूरा करती है कार तो वो उसने 1 लैप कर लिया, ठीक है। तो कार X जो है 1 लैप हर 80 सेकंड में पूरा करती है। यानी ऐसा नहीं है कि वो एक ही लैप कर रही है, वो एक से ज़्यादा भी कर रही है, लेकिन एक टाइम जो स्टैंडर्ड दिया हुआ है वो ये है कि 80 सेकंड के अंदर इस कार का 1 लैप पूरा हो जाता है। ये 1 राउंड ट्रिप पूरा कर लेती है। फिर दोबारा 80 सेकंड आगे मूव होते हैं तो फिर दूसरा लैप पूरा कर लेती है, यानी 2 राउंड ट्रिप हो जाते हैं। और इस तरह ये चीज़ें चल रही हैं। वाइल कार Y मेक्स 1 लैप एवरी 60 सेकेंड। इसके साथ दूसरी कार का जिक्र भी आ गया जो कि कार Y है, कार Y कह लें इसको आप, जहाँ पे जो लिखी हुई है। तो कार Y जो है वो भी 1 लैप कवर करती है, यानी 1 राउंड ट्रिप पूरा करती है, लेकिन वो सिर्फ 60 सेकंड में करती है। तो इससे एक बात तो यहीं पे क्लियर हो गई कि कार X जो है ज़्यादा टाइम ले रही है और कार Y जो है वो कम टाइम ले रही है 1 लैप को कवर करने में, यानी 1 लैप पूरा कवर करने में ये सिर्फ 60 सेकंड ले रही है, जबकि कार X जो है 80 सेकंड ले रही है, उसका टाइम 20 सेकंड्स ज़्यादा है जो कि वो टेक करती है। तो इससे ये बात जस्टिफाई हो गई कि कार Y फास्टर मूव कर रही है, वो स्पीडली मूव कर रही है ट्रैक पे, और कार X ज़रा स्लो है, उसको टाइम लगता है, 80 सेकंड लगते हैं राउंड ट्रिप को पूरा करने में एज़ कम्पेयर टू कार Y, क्योंकि उसको सिर्फ 60 लगते हैं, ठीक है। तो ये इतनी चीज़ें आपको, मुझे उम्मीद है, समझ आ गई होंगी। अब जो चीज़ें पूछी गई हैं उन पे फोकस कर लेते हैं। तो पहला जो पार्ट नंबर A है उसमें पूछा गया है हाउ लॉन्ग इन सेकंड्स, यानी हमने टाइम बताना है वो निकाल कर, जो कि सेकंड्स में होना चाहिए। विल इट टेक फॉर बोथ कार्स टू बी बैक एट द स्टार्टिंग पॉइंट। वो कहने कितना टाइम हो चुका होगा, या आप इसको इस तरह समझने के लिए कह लें कितना टाइम लगेगा कि दोनों कार्स उसी जगह पर वापस आ जाएं जहाँ पर वो उन्होंने स्टार्ट किया था। अब स्टार्ट कहाँ से किया था? स्टार्ट उन्होंने किया था इस ट्रैक के ऊपर किसी एक खास पॉइंट से। तो जब वो उसी पॉइंट पे वापस आएंगे तो इसका मतलब तो यही हुआ ना कि उन्होंने एक ट्रिप पूरा किया होगा। अब वो एक ट्रिप पूरा करके वापस आ सकते हैं, 2 ट्रिप पूरा करके वापस आ सकते हैं, लेकिन कोई ऐसा टाइम ज़रूर है जब वो उस स्टार्टिंग पॉइंट पे एक जगह मौजूद होंगे, दोनों एक साथ मौजूद होंगे। तो वो कह रहे हैं कितना टाइम लगेगा
کہ سٹارٹنگ پوائنٹ پہ وہ واپس آ جائیں، یعنی ایک طرح کی یہ 1 لیپ کی انفارمیشن ہے. یہ آپ کو جو انفارمیشن یہاں سے ملے گی اس سے یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ دونوں کارز جو 1 لیپ کور کرتی ہیں اور کور کرنے کے بعد ایک ہی جگہ پر موجود ہوتی ہیں تو وہ ٹائم کیا ہے، وہی ہم نے نکال کر دکھانا ہے. تو ول اٹ ٹیک فار دا بوتھ کارز ٹو بی ایٹ دا اسٹارٹنگ پوائنٹ ایٹ دی سیم ٹائم، یعنی ان دونوں کا ٹائم ایک طرح کا کامن ٹائم، اس کو آپ کہہ لیں کامن ٹائم. یہ بھی آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ میں ورڈ کیوں یوز کر رہا ہوں، کہ وہ کہہ رہے ہیں کامن ٹائم کیا ہوگا کہ یہ دونوں کارز ایک جگہ پر موجود ہوں. اب کرتے ہیں بی پارٹ کو تھوڑا ڈسکس. تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے ہاؤ لانگ ان منٹس. اب آپ نے دیکھیں منٹس میں بتانا ہے کہ کتنے منٹس لگیں گے. ول اٹ ٹیک دا فاسٹر کار، فاسٹر کار کو. اب دیکھیں فاسٹر کار کا مطلب ہے کوئی اسمالر کار بھی ہے. تو اسمالر کا مطلب میں کہہ رہا ہوں بیسیکلی کہ جو کم ٹائم لے رہی ہے کار. ٹھیک ہے، اسمالر کار میں نے ورڈ بول دیا. اسمالر کار سے مراد میری یہاں پہ یہ جو کم ٹائم لے رہی ہے، یعنی جس کا ٹائم کم ہے، 80 سیکنڈ والی کار. ٹھیک ہے، جو سلو موو کر رہی ہے، سلور کار آپ اسے کہہ لیں. ٹھیک ہے، تو کوئی فاسٹر کار ہے تو اس کا مطلب ہے کوئی سلور کار بھی ہے. تو کار ایکس سلور کار ہے کیونکہ اس کو 80 سیکنڈ لگتے ہیں راؤنڈ ٹرپ میں، اور کار وائی جو ہے وہ فاسٹر کار ہے کیونکہ اس کو 60 سیکنڈ لگتے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں اس وائی والی کار کو، کیونکہ یہ فاسٹر کار کہلائے گی، کتنا ٹائم لگتا ہے منٹس میں کہ وہ کتنا آگے ہو، 5 لیپس آگے ہو. کس سے؟ سلور کار سے. یعنی کار وائی کو کتنا ٹائم لگتا ہے، ایک طرح کا ان کا ٹائم گیپ کتنا ہوتا ہے کہ فاسٹر کار جو ہے 5 لیپ آگے ہو، وہ 5 لیپ پہلے کور کر رہی ہو اور سلور کار اس کے پیچھے اور وہ 5 لیپ پیچھے ہو. تو کتنا ٹائم کا ایک طرح کا گیپ کہہ لیں وہ، یا کتنا ٹائم لگے گا کہ فاسٹر کار 5 لیپ کور کر چکی ہو اور سلور کار ابھی اس کے پیچھے ہی ہو. تو یہ ہے ہمارا کوسچن. تو امید ہے آپ کو کوسچن سمجھ آیا ہوگا کہ اس میں کیا پوچھا گیا ہے، کیا انفارمیشن گیون ہے. اب اس کوسچن کے اندر جو ڈسکشن امپورٹنٹ ہے وہ ہے ایل سی ایم کی، کیونکہ اس میں ایل سی ایم کا کنسیپٹ یوز ہوگا. اس کا سولوشن بہت تھوڑا سا ہے لیکن وہ آپ کو کنسیپٹ سمجھ آنا چاہیے، کیونکہ اس طرح کے کوئی اور کوسچن آئیں گے تو پھر آپ کو وہ آسانی لگے گی کہ ہمیں کہاں پہ کنسیپٹ یوز کرنا چاہیے. ادروائز تو یہ بالکل، اگر آپ یہ کنسیپٹ نہیں سمجھیں گے تو یہ بالکل ایک طرح کا جس کو ہم بولتے ہیں رٹا سا ہو جائے گا کہ آپ کو کوسچن آ جایا کرے گا، سولوشن آپ اس کوسچن کا تو کر دیں گے، اس سے ملے جلے کوسچنز آئیں گے تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ یہاں پہ ایل سی ایم کا کنسیپٹ ہم کیوں یوز کر رہے ہیں. تو پہلے ہم ایل سی ایم کی بات کر لیتے ہیں. فار ایگزامپل آپ کو سمجھانے کے لیے 2 نمبر ہیں 5 اور 10. اگر آپ سے کوئی کہے ان کا ایل سی ایم بتاؤ، تو ایل سی ایم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ایل سی ایم کا مطلب ہوتا ہے لیسٹ کامن ملٹیپل. تو ان کے ڈفرنٹ ویز ہیں ایل سی ایم نکالنے کے، میں اس میں سے ایک ملٹیپل والا وے یہاں پہ لکھ رہا ہوں. لیٹ سے آپ اس 5 کے ملٹیپل لکھ لیں. 5 کے ملٹیپل کیا ہوتے ہیں؟ 5 کا ملٹیپل ہوتا ہے 5 1 ٹائمس 5 5 2 ٹائمس 10 5 3 ٹائمس 15 5 4 ٹائمس 20. تو یہ ہم نے کس کے ملٹیپل لکھ لیے؟ 5 کے ملٹیپل لکھ لیے. اسی طریقے سے آپ اس 10 کے ملٹیپل بھی نیچے لکھ لیں. تو 10 کے ملٹیپل اگر میں لکھوں تو 10 کے ملٹیپل ہوں گے 10 1 ٹائمس 10 10 2 ٹائمس 20 10 3 ٹائمس 30، اور یہ اسی طرح آگے چلتے جائیں گے جس طرح 5 کے بھی آگے چلتے جائیں گے. آپ نے دیکھنا ہوتا ہے ایسا ملٹیپل جو ان دونوں نمبر ہیں جن کو بولتے ہیں ایل سی ایم نکالنا، ان دونوں نمبر کے ملٹیپل میں سے ایسا ملٹیپل جو لیسٹ بھی ہو اور کامن بھی ہو. تو پہلے آپ دیکھیں کامن کون کون سے ہیں اس میں. تو اگر آپ دیکھیں پہلا 5 آ رہا ہے، ادھر 5 ہے ہی نہیں نیچے والے 10 میں، اوپر 10 آ رہا ہے نیچے بھی 10 آ رہا ہے، اس کا مطلب ہے ان دونوں میں یہ 10 کامن ہے. تو اس سے پتہ چلا جو لیسٹ ہے سب سے چھوٹا اور جو کامن ہے وہی ایل سی ایم ہونا چاہیے ملٹیپلس کے اندر. تو 10 دونوں میں کامن بھی ہے اور اس سے پیچھے کوئی نمبر نہیں ہے جو ان دونوں میں کامن ہو. تو آپ کہیں گے ان دونوں کا ایل سی ایم کیا آ گیا؟ 10. اب یہ بات میں نے آپ کو کیوں سمجھائی، آپ ان ورڈز پہ غور کریں. لیسٹ سب سے چھوٹا، سی مطلب کامن، جو کامن ہو. اگر آپ ادھر بھی دیکھیں 80 اور 60 سیکنڈ لکھا ہوا ہے، ہمیں 2 انفارمیشن دی ہے 80 اور 60. تو ہم نے اگر ایک طرح کا ان میں لیسٹ کامن ملٹیپل نکالتے ہیں تو اس سے کیا چیز ملے گی؟ یہ دونوں کیا چیزیں ہیں؟ یہ دونوں ہیں ٹائم. ہمیں ایسا ٹائم ملے گا جو سب سے ایک طرح کا لیسٹ ہوگا، یعنی سب سے انیشیل ٹائم ہوگا، سب سے پہلا ٹائم ہوگا. آپ دیکھیں یہاں پہ جو لیسٹ کامن ملٹیپل ہے سب سے پہلے آ رہا ہے، اس کے بعد والے بھی حالانکہ 20 بھی ریپیٹ ہو رہا ہے لیکن لیسٹ کا مطلب ہوتا ہے سب سے پہلے آ رہا ہے اور سب سے چھوٹا ہے ایک طرح کا. تو اگر میں ان دونوں کا ایل سی ایم نکالوں گا تو ایک ایسا ٹائم ملے گا جس میں یہ خوبی ہوگی کہ وہ بھی لیسٹ ہوگا، یا اس کو سمجھانے کے لیے کہوں تو سب سے فرسٹ ٹائم ہوگا. اور اس فرسٹ سے آپ یہ ذرا ذہن میں لے کے آئیں، پہلے لیپ کا ٹائم ہوگا، ایک لیپ کمپلیٹ کرنے کا ٹائم ہوگا. تو دیکھیں یہاں پہ 1 لیپ لکھا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ کہ وہ ان دونوں کارڈز کے ٹائم کے ساتھ کامن ہوگا. کیا ہوگا؟ کامن ہوگا. کامن کا مطلب کہ ایسا ٹائم ہوگا جو یہ والی کار بھی فالو کر رہی ہوگی اور یہ والا فالو بھی کر رہی ہوگی. جب کامن ٹائم ہوگا اور وہ ایک ٹریک پہ موو کریں تو اس کا مطلب یہی بنے گا کہ وہ دونوں کارز ایک ساتھ موجود ہوں گی اسی جگہ پر. اور لیسٹ اور فرسٹ کا مطلب ہوگا ان کے ایک لیپ کا ٹائم.
تو اس سے کلیئر ہو جاتا ہے کہ آپ کو 80 اور 60 کا کیا نکالنا چاہیے، جسٹ آپ کو ان کا LCM نکال لینا چاہیے. تو ایسا ٹائم آ جائے گا جو سب سے پہلا ٹائم ہوگا، یعنی پہلے لیب کا ہی ٹائم مل جائے گا، اور دوسری بات یہ وہ کامن ہوگا، اس دونوں ٹائم کے وقت وہ دونوں کارڈز ایک ہی جگہ پر ہوں گی موجود جہاں پر انہوں نے سٹارٹ کیا تھا. تو یہی ہم نے کر کے دکھانا ہے. ہم جسٹ 80 اور 60 کا LCM لے لیں گے، جو ہمیں آنسر ملے گا وہ ہمارے پاس وہ ٹائم ہوگا جو ایک لیب میں انہوں نے کور کیا ہوگا دونوں کار میں، اور ان دونوں کے اندر یہ ایک ہی جگہ پر موجود ہوں گی. ٹھیک ہے، ابھی وہ ہم ایک لیب کا مطلب یہاں پہ لے رہے ہیں کہ وہ گھوم کر واپس اسی جگہ پر آ جائیں. ٹھیک ہے، تو مجھے امید ہے آپ کو چیز سمجھ آ گئی ہوگی. اب ہم اس کا جلدی سے سولوشن کر لیں. تو اب آپ کو چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں. تو پارٹ نمبر اے میں جسٹ آپ نے LCM نکال لینا ہے کس کا، دونوں کارڈز کی ٹائم کا. ایک کا ٹائم 80 سیکنڈ ہے اوپر گیون ہے، اور ایک کا 60 سیکنڈ ہے. LCM کے بہت سارے میتھڈ ہیں، آپ دونوں میں سے جو آپ کو ایزی لگتا ہے آپ وہ فالو کر سکتے ہیں. میں یہ والا میتھڈ یوز کر رہا ہوں جس میں ہم ان دونوں نمبرز کو اس طریقے سے لکھ لیتے ہیں. یہاں پہ ایک نمبر ہے 80 اور ایک نمبر ہے 60 سیکنڈ، یعنی ایک ہے 80 سیکنڈ اور ایک ہے میرے پاس 60 سیکنڈ. ٹھیک ہے، آپ یہاں پہ سیکنڈز نہ بھی لکھیں تو بھی ٹھیک ہے، اینڈ پہ آپ یونٹ یوز کر لیں وہ بھی ٹھیک ہے. تو آپ کو ایسا نمبر ڈھونڈنا ہوتا ہے جو ان دونوں کو ڈیوائڈ کرے اور سب سے اسمالر ہو تو بہتر ہے، اس طرح چیزیں آسان رہتی ہیں. اور یہاں پہ ہم اکثر پرائم ہی نمبر لکھ رہے ہوتے ہیں، پرائم فیکٹرائزیشن اس طرح کا کر رہے ہوتے ہیں. تو 240 ٹائمس کیا ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے 80، یہاں پہ میں سیکنڈ لکھ رہا ہوں، اور 230 ٹائمس کیا ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے 60 اور 7 سیکنڈ لکھ رہا ہوں. ابھی 40 اور 30 جو ہیں دونوں کے دونوں یہ بھی آپ کے پاس ٹیبل میں آتے ہیں. کس کے ٹیبل میں آتے ہیں، 2 کے ٹیبل میں. تو 220 ٹائمس اگین 40 اور 215 ٹائمس کیا ہوتا ہے 30. اب دیکھیں 20 اور 15 2 کا ٹیبل پہ نہیں آتے، 2 پر ڈیوائڈ نہیں ہوتے، یہ 3 پر بھی ڈیوائڈ نہیں ہوتے، یہ 4 پہ بھی نہیں ہوتے، لیکن یہ 5 پہ ہوتے ہیں. تو آپ کریں گے 5 4 ٹائمس 20 اور 5 3 ٹائمس 15. اب 4 اور 3 دونوں سیم نمبر پر ڈیوائڈ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، تو آپ ان کو ڈفرنٹ جو جس نمبر پہ آتے ہیں اس سے ڈائریکٹ کر سکتے ہیں. اگر یہ سیم نمبر پہ ہوتے تو یہاں پہ سیم نمبر لکھتے ہیں. تو 3 تو پرائم نمبر ہے، یہ تو ایک طرح کا اپنے نمبر پہ ہی یعنی اپنے آپ پہ ڈیوائڈ ہوگا. تو میں لکھوں گا 3 1 ٹائمس 3 سیکنڈ ساتھ ویسے ہی. اور یہاں پہ آپ کے پاس میں 4 کو ویسے اتار لوں کیونکہ یہ 3 کے ٹیبل پر نہیں آتا. اب 4 بچ گیا، اس کو میں بریک کر کے کر لوں یا ڈائریکٹ کر لوں، دونوں طریقوں سے یہاں پہ آنسر ٹھیک ہوگا. تو 2 کے ٹیبل پہ 4 آتا ہے 2 2 ٹائمس اور 1 ویسے، اور یہاں پہ آپ کے پاس 2 1 ٹائمس اور یہاں پہ آپ کے پاس 1 ویسے. ٹھیک ہے، تو اب جو چیز یہاں پہ بچتی ہے یہ ساری کی ساری چیزیں ان کو آپ ملٹیپلائی کر لیں تو یہ آپ کا کہلاتا ہے LCM. ٹھیک ہے، تو میں یہاں پہ لکھ رہا ہوں یہ ہمارے پاس کیا کہلائے گا LCM. ٹھیک ہے، تو ہم ان کو یہاں پہ لکھ لیتے ہیں. تو LCM کیا آئے گا 2 ٹائمس 2 یعنی 2 دفعہ 2 ہے تو آپ لکھیں گے 2 ٹائمس 2 ملٹیپلائی بائی 5 ٹائمس 3 5 ٹائمس 3 یہاں پہ اس طرح لکھ لیں، اور اینڈ پہ 2 2 ہیں تو 2 ٹائمس 2 اگین 2 ٹائمس 2. ٹھیک ہے، تو اب ہم ان کو ملٹیپلائی کرتے ہیں. 2 2 ٹائمس ہوتا ہے 4 4 5 ٹائمس ہوتا ہے 20 23 ٹائمس ہوتا ہے 60 62 ٹائمس ہوتا ہے 120 اور 120 کو آپ 2 پہ ملٹیپلائی کریں گے تو یہ ہو جائے گا 240. اور یہ کیونکہ سیکنڈز میں ڈیٹا تھا تو جو آنسر ہے وہ بھی سیکنڈز کو ریپرزینٹ کر رہا ہوگا، یعنی 240 سیکنڈز. یعنی یہ وہ ٹائم ہے سیکنڈز کے اندر جو کہ پارٹ نمبر اے میں آپ نے نکال کر بتانا تھا. اس ٹائم کے وقت کار ایکس اور کار وائی ایک ہی جگہ پر موجود ہوں گے. اس ٹائم پہ ایک ہی جگہ پر وہ دونوں کارز موجود ہوں گے. اور آپ کو پتہ ہے جب وہ دونوں کارز ایک ہی جگہ پر موجود ہوں گے اور انہوں نے کہا ہوا ہے کہ وہ وہی پوائنٹ ہونا چاہیے جہاں سے انہوں نے سٹارٹ کیا تھا، تو اگر کوئی چیز سٹارٹ سے ہو کے اسی پوائنٹ پہ واپس آ جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے یہ اس کے ایک طرح کا ایک لیب کور ہوا ہوگا. اب کتنے لیب وہ کر رہے ہیں یہ بھی بات کی بات ہے، لیکن ایک لیب پورا کر کے وہ آ چکے ہوں گے جب وہ اس پوائنٹ پہ موجود ہوں گے. اب کوئی اس میں سے ہو سکتا ہے زیادہ لیب کر کے آ چکا ہو کیونکہ ایک کار فاسٹر ہے ایک کار جو ہے سلوور ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہو سکتا ہے، لیکن اسٹارٹ پہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک لیب ضرور کور کر چکے ہوں گے اپنے اپنے لحاظ سے، اپنی اپنی سپیڈ کے لحاظ سے. تو یہ ہو گیا اس کے پارٹ نمبر اے کا آنسر. اب کر لیتے ہیں پارٹ نمبر بی کا آنسر. تو اب ہم یہاں پہ پارٹ نمبر بی کر لیتے ہیں. تو پارٹ نمبر بی میں لکھا ہوا ہے ہاؤ لانگ ان منٹس، یعنی کتنا ٹائم نکلے گا، کتنا ٹائم لگے گا منٹس میں بتائیں. ول اٹ ٹیک دا فاسٹر کار، یعنی جو فاسٹر کار ہے جس کے نیچے میں نے وائی بھی لکھا ہوا ہے کیونکہ وائی فاسٹر کار ہے کیونکہ وہ اپنا لیپ صرف 60 سیکنڈ میں پورا کرتی ہے، جبکہ ایکس والی کار 80 سیکنڈ میں پورا کرتی ہے، 20 سیکنڈ زیادہ لیتی ہے، تو اس لیے فاسٹر کار وائی ہوئی. تو کوشچن میں پوچھا جا رہا ہے کتنا ٹائم لگے گا منٹس میں کہ جو فاسٹر کار ہے یعنی وائی کار
5 लैप आगे हो, किस कार से? स्लोअर कार से। और स्लोअर कार कौन सी है? वो है एक्स वाली कार। तो आपने बताना है कितना टाइम लगेगा कि वाई कार जो है वो अपने 5 लैप पूरे कर चुकी हो, जबकि एक्स कार अभी उसके पीछे ही हो, अभी तक वो पहुंच ना पाई हो 5 लैप तक। वो वाला टाइम आपने निकाल कर बताना है। तो इसको समझने के लिए आपको जो पार्ट नंबर ए में हमने आंसर निकाला है यानी 240 सेकेंड, ये आपको समझने की ज़रूरत है कि 240 सेकेंड का मतलब क्या था। तो मैं इसको एक छोटी सी रिप्रेजेंटेशन से आपको समझाना चाह रहा हूँ। लेट्स से ये एक पॉइंट था जहाँ पे एक्स कार भी खड़ी थी और वाई कार भी खड़ी थी। क्वेश्चन के मुताबिक उन्होंने यहाँ से स्टार्ट किया और उन्होंने वो मूव करते रहे और मूव करके वापस इसी पॉइंट पे आ गए। जब वो इसी पॉइंट पे आ गए तो इन दोनों ने अपना अपना लैप कंप्लीट कर लिया। अब ये जो 240 सेकेंड है, ये टाइम हमें वो टाइम बताया जा रहा है जब एक्स और वाई दोनों एक ही जगह पर एक टाइम पे जो टाइम 240 सेकेंड है वापस मिले, एक दूसरे को आके मैच कर गए, एक दूसरे का आप कह लो इनका सामना हो गया इन दोनों कार्स का, एक दोनों जगह पे ये एक ही जगह पर मौजूद थे एक ही इसी टाइम पे। इसका कतन ये मतलब नहीं है कि इन दोनों ने एक जितने लैप कवर किए, नहीं। इसका मतलब ये है कि वाई कार फास्टर थी तो वाई ने पहला लैप कवर कर लिया था, अभी एक्स पीछे थी। लेकिन एक टाइम ऐसा आया इन दोनों के ऊपर कि जब ये दोनों मैच कर गए इस पॉइंट के ऊपर, और वो टाइम इन्होंने हमने निकाल के बताया हुआ 240 सेकेंड। यानी इस टाइम में वो एडजस्टमेंट पहले से ही मौजूद हुई है कि वाई तेज़ मूव कर रहा है और एक्स जो है स्लोअर मूव कर रहा है एक्स कार, और जो टाइमिंग इनका मीटिंग टाइम है जहाँ पे मैच करते हैं एक दूसरे को आके, वो 240 सेकेंड है। यानी ये वो टाइम है जब ये दोनों कार्स अपना अपना लैप पूरा कर लेती हैं। ठीक है, अब अपना अपना लैप से क्या मुराद है? यानी वो लैप जिसमें ये होती हैं। अगर एक्स 4th लैप में है तो यहाँ पे आके 4th लैप कंप्लीट हुआ होगा, अगर एक्स 5 लैप में है तो इस पॉइंट पे आके उसका 5 लैप कंप्लीट हुआ होगा। अपना अपना लैप कंप्लीट करती हैं। तो जब ये पहली मरतबा मिले हैं जो कि हमने टाइम निकाला है ए पार्ट में 240 सेकेंड में, तो वो उस टाइम के अंदर ऑटोमेटिकली एडजस्टमेंट थी कि वाई जो है फास्टर मूव कर रहा है और एक्स स्लोअर मूव कर रहा है। तो हमने बस ये बताना है कि अगर इसी तरीके से ये मूव करते रहें तो जाहिर बात है ये इसी तरीके से मैच करते रहेंगे इस टाइम के लिहाज से जो अभी हम आगे निकालने जा रहे हैं। तो बताएं 5 लैप जब वाई कार पूरा कर चुकी होगी तो कितना टाइम हुआ होगा? ठीक है, तो हमें वो टाइम पहले बताना चाहिए जिसमें ये अपने अपने रिस्पेक्टिव लैप कवर कर लेते हैं। तो वो टाइम है 240 सेकेंड, क्योंकि यही हमने स्टार्ट में निकाला है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे टाइम ऑफ बोथ कार्स व्हेन दे कंप्लीटेड देयर रिस्पेक्टिव लैप, व्हेन दे कंप्लीटेड देयर रिस्पेक्टिव लैप्स। अब रिस्पेक्टिव लैप्स का मतलब है यानी अगर एक्स कार अपने सेकंड लैप में थी तो वो अपना सेकंड पूरा करेगी इस जगह पे आके, और अगर वाई कार अपने 3rd लैप में थी तो उसका 3rd यहाँ पे कंप्लीट होगा। लेकिन सबसे पहला जो कंप्लीट हुआ इसी जगह पे जब वो वापस पहुँचे, वो टाइम हमारे पास है वो है 240 सेकेंड। तो वो कितना है? वो है 240 सेकेंड। तो ये एक तरह का एक लैप का टाइम हो गया। एक लैप का मतलब जब ये अपना अपना एक एक लैप पूरा करके यहाँ पे मिली। तो हमें कितने लैप का टाइम चाहिए? हमें तो 5 लैप का टाइम चाहिए। तो हम जस्ट क्या करेंगे, अगर एक लैप का टाइम मौजूद है जस्ट इसको 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे 5 मल्टीप्लाई बाय 240 और ये सेकेंड्स वैसे ही। और आपको पता है जब आप 5 को 240 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 मल्टीप्लाई बाय 240 होता है 1200। तो ये आ गया 1200 सेकेंड। तो आंसर आ गया सेकंड्स में, लेकिन हमें क्वेश्चन में चाहिए था मिनट्स में, यानी हमने इस आंसर को मिनट्स में देना था। तो आपको पता है जब भी आपने सेकंड से मिनट्स में कन्वर्जन करनी हो तो जो भी डाटा दिया होता है उसको आप डिवाइड करते हैं 60 से, इससे वो क्या हो जाता है? वो मिनट्स में कन्वर्ट हो जाता है। तो आपने भी यहाँ पे यही करना है, जो 1200 आपके पास लिखा हुआ है इसको आपने डिवाइड कर देना है किससे? 60 से। तो मैंने यहाँ पे देखिए लिख दिया 1200 डिवाइडेड बाय 60, और यहाँ पे मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। ये 1200 लिखे, नीचे 60 लिख लें, ये 0 इस 0 से कैंसिल हो गया, 6 1 टाइम्स 6 2 टाइम्स, तो ये 2 आ गया और एक 0 ये बच गया, यानी जस्ट यहाँ पे बच गए 20। और जब आपने ये कन्वर्ट कर लिया तो अब आपके पास ये आंसर आ गया मिनट्स के अंदर। तो अब हम यहाँ पे इसको आंसर लिखेंगे मिनट्स में। तो आप लिखेंगे 1200 को जब 60 पे डिवाइड करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा 20, और सेकंड अब किस में कन्वर्ट हो जाएगा? मिनट्स में। ठीक है, तो बेहतर तो यही है कि आप इस पिछले स्टेप में भी मिनट लिख लें, क्योंकि आपने इसको 60 से डिवाइड किया हुआ है, तो बहुत बेहतर होगा कि आप यहाँ पे भी मिनट लिख दें। तो हमारे पास इस पार्ट का फिर आंसर आ गया 20 मिनट्स, जो कि हमने फाइंड करके दिखाना था, क्योंकि स्टैंडर्ड टाइम हमारे पास मौजूद था इन दोनों कार्ड्स का जब भी अपना अपना पहला लैप या कह लें अपना रिस्पेक्टिव लैप कंप्लीट करती हैं, और उस टाइम के अंदर ये चीज़ शामिल थी कि वाई अपना लैप जल्दी मूव कर रही है, मतलब जल्दी कवर कर रही है, और एक्स जो है वो ज़रा स्लो है। तो इसी टाइम को हमने आगे बढ़ाना था। तो इसी टाइम को अगर ये एक लैप का था तो 5 लैप्स का निकालना था। तो इसका मतलब है 20 मिनट्स का टाइम एक तरह का फ्रेम होगा कि जो वाई वाली कार है वो कवर कर चुकी होगी अपना 5वां लैप, और अभी एक्स वाली कार उसके पीछे ही होगी। ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास इसके पार्ट नंबर बी का आंसर।